अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब और फैसल चौधरी साहब के साथ मैं हूं समीना पाशा। प्रोग्राम व्यू पॉइंट में आपको खुशामदीद कहती हूं। इलेक्शन की तारीख का तो अभी कोई ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मुख्तलिफ सियासी जमातें आहिस्ता आहिस्ता माहौल गरमाना शुरू हो चुकी हैं। आज जहां पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरियम नवाज साहिबा ने एक जलसा किया शादरा में, तो वहीं पर MQM ने भी कराची में रंग जमाया। इसके साथ साथ दीगर भी जो पार्टियां हैं वो अपने अपने बयानिए और अपने अपने दावे और वादे लेकर आहिस्ता आहिस्ता आवाम के सामने आ रही हैं। पीपल्स पार्टी का भी ये दावा है कि वो बिलावल को इस दफ़ा ही इन इंतखाबात के बाद ही वज़ीर आज़म बनवा लेंगे। तो दूसरी जानिब मौलाना फजल रहमान इस बात से कुछ शाकी नज़र आते हैं कि इलेक्शन अगर जनवरी में करवाए जाएंगे तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी और वोटर नहीं आ सकेगा क्योंकि सख्त सर्दी है। मुख्तलिफ सियासी जमातें आने वाले इलेक्शंस के हवाले से क्या तैयारियां कर रही हैं और ये सियासी जमातें कौन से बयानिए और नारे लेकर मैदान में उतरेंगी, इसके हवाले से भी गुफ्तगू होगी। इसके साथ साथ ये भी बात करेंगे कि बहुत सारे अहम मामलात खुद अदालतों में भी मौजूद हैं, तो क्या आइंदा इलेक्शन का ताल्लुक कहीं ना कहीं इन मामलात से भी होगा, इनके फैसलों से भी होगा, इसका भी जायज़ा लेंगे। और फिर लास्टली बात करेंगे प्रोग्राम में कुछ मुल्क की मईशत के हवाले से भी। अभी हाल ही में हमने एक अच्छी खबर सुनी कि जी पेट्रोल में कीमतों में कुछ कमी हुई है, पेट्रोलियम मसनूआत की, लेकिन साथ ही साथ अगले ही रोज़ हमें पता चलता है कि गैस की कीमत बढ़ा दी गई है। तो ये एक अजीब सी ऐसा लगता है कि शोबदेबाजी है जो कि अवाम के साथ हो रही है। एक तरफ अगर कमी आती है तो दूसरी तरफ उससे ज़्यादा इजाफा कर दिया जाता है। अवाम जाएँ तो कहाँ जाएँ। सारी इन सूरत हाल पर आज प्रोग्राम में गुफ्तगू रहेगी और आज ख़ास तौर पर हमारे साथ प्रोग्राम में ज्वाइन हैं हमें सीनियर एंकर पर्सन गरीदा फारूकी साहिबा। गरीदा, आपका बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल हैं। मुझे इजाज़त दीजिएगा मैं ज़रा एक एक कमेंट ज़रूर ले लूँ इमरान साहब से भी और फैसल चौधरी साहब से भी, और फिर ज़रा डिस्कशन को आपकी तरफ लेकर चलेंगे और तसल्ली से फिर आपकी बात सुनेंगे। इमरान साहब, आज जो PMLN ने जलसा किया है नवाज़ शरीफ साहिबा ने, बेसिकली तो ये नवाज़ शरीफ साहब के इस्तकबाल के लिए एक मोटिवेशनल सा एक क्राउड उन्होंने जमा किया, लेकिन इस पर ज़ाहिर है कि सब लोग, ये पहला एक इस तरह का इज्तिमा था उनके इस्तकबाल के लिए जो एक मोबिलाइजेशन करनी थी, लेकिन जो जगह का इंतखाब था वो बड़ा मुख्तसर सी जगह पर उन्होंने जलसा किया। जो तकरीर उन्होंने की बड़ी होम्योपैथिक सी तकरीर थी, जो रिवायती एक जारहाना अंदाज़ होता है मरियम का, वो नज़र नहीं आया। तो आपके ख्याल से ये कैसा कोई मुतासिर कुन जलसा था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना, देखें आज का ये जो मामला था ये पावर शो था नून लीग का। ये उस तरह के ना तो पावर शो था ना जलसा था। अच्छा, ये उन्होंने मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से जो अनाउंस किया है कि उनके आने से पहले वो 7 मुस्लिम लीग नून जलसे करेगी लाहौर के मुख्तलिफ हलकों में। तो ये सिर्फ वो जो मुकामी सतह का आप समझ ले कि इकट्ठ था जिसमें उन्होंने अपने कारकुनों को और अपने सपोर्टर्स को मोटिवेट करना है कि भाई आप आएँ और फिर मियां नवाज शरीफ के इस्तकबाल के लिए जाएँ। तो लिहाजा इस जलसे से ये उम्मीद रखना कि वो बड़ा ठाठे मारता हुआ समुंदर होता और वहाँ पे बड़ी जो है ना दुनिया इकट्ठी हो जाती और लाखों का मजमा होता, तो ये मैं समझता हूँ वैसे ही गलत है। जहाँ तक बात है मरियम नवाज़ के बयानिए की, तो मरियम नवाज़ ने आज जो है वो भी वहाँ पे भी जो तकरीर की, तो आप देखें कि अब जो मुस्लिम लीग नून बयानिया अपनाने जा रही है वही उसकी आज उसका कर्टन रेजर था। हाँ जी, उसने आज उसकी बुनियाद रखी और उन्होंने बताया ये कि देखें अब मुस्लिम लीग नून यही बात करेगी कि वो मियां नवाज शरीफ की जो साबका कारकर्दगी है, साबका हुकूमतों में जो उनके कारनामे थे, जो उन्होंने खिदमात की थी, उनको गिनवाएंगे कि हमने ये किया, हमने ये किया, हमने ये किया, और फिर वो मुआजना करेंगी। जैसे आज उन्होंने कहा, हल्का सा जिक्र किया कि देख लें जो नवाज शरीफ को जिन्होंने निकाला था वो किधर हैं, और नवाज शरीफ जो हैं वही एक ऐसे लीडर हैं जो ये मामलात को कंट्रोल कर सकते हैं और उनको दोबारा खुशहाली की राह पर लेके जा सकते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि आज जो मरियम नवाज़ हैं उन्होंने अच्छे तरीके से ये सारा कुछ किया है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो लोग ये समझते थे या जिनका ख्याल था कि नहीं मरियम सिर्फ एग्रेसिव ही तर्ज अमल अपनाएंगी, तो उनके लिए भी आज जवाब है कि मरियम ने साबित किया है कि वो मोतदिल सियासत भी कर सकती हैं और अपने चचा का जो बयानिया है उसको भी वो साथ लेके चले। लेकिन ये तो अब अवाम साबित करेगी कि वो अवाम मरियम के इस रूप से इम्प्रेस हो रहे हैं या नहीं हो रहे। लेकिन चौधरी साहब, आपका क्या ख्याल है? चलिए माना मीनार पाकिस्तान का तो नहीं हम कह रहे थे कि जलसा कर लेती मरियम, आके इस्तकबाली जलसा ही था, लेकिन शादरा चौक पे भी हो सकता था, बहुत ही एक छोटी जगह पर और सिर्फ 2-3 हज़ार कुर्सियाँ लगाई गई थी, वहाँ पर इतनी कैपेसिटी भी नहीं थी लोगों की। तो मरियम तो वो शख्सियत हैं जिन्हें PMLN का क्राउड पुलर कहा जाता है।
تو اگر کراؤڈ پلر کے ساتھ بھی اتنی محدود تعداد لوگوں کی ہوگی تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تو پھر پریشان کن تشویشناک بات ہے پی ایم ایل این کے لیے؟ دیکھیے، مریم نواز شریف صاحبہ اور نواز لیگ اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ عوام میں اپنا جو ایک اٹریکشن ہے وہ کھو بیٹھے ہیں. ان کے پاس نہ تو عوام کو بتانے کے لیے، سیل کرنے کے لیے پولیٹیکل ایجنڈا ہے، نہ کوئی ایسا پروگرام ہے جس سے وہ عوام کو اپنی طرف متوجہ کر سکیں. یہ بات آج کی جو تقریر میں مریم نواز شریف صاحبہ کی تھی وہ بھی بڑی عامیانہ تقریر تھی اور بڑی سطحی تقریر تھی. ان کی جو مطالعہ ہے سیاست کا، وہ نظر یہ آتا ہے کہ ان کو تاریخ پہ اور سیاست پہ جو مطالعے کی زیادہ ضرورت ہے. ان کی جو باتیں ہوتی ہیں وہ پہلے بھی ایک ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تھا، وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ تھا جس کی وجہ سے وہ کامیاب ہوئیں. میاں نواز شریف نے ایک کوشش کی یہ جو پچھلے دنوں میں ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنانے کی، لیکن وہ فوراً ان سے یو ٹرن لینا پڑا. اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہوتا ہے وہ عوام میں ہمیشہ مقبول رہتا ہے، تو اس سے ایک پولیٹیکلی جو ہے وہ ایک اٹریکشن ضرور ہوتی ہے. لیکن وہ بھی جب کوئی جو طاقت میں موجود ہو لوگ، ان کو اگر کوئی چیلنج کرے تو انہی کو عوام پسند کرتے ہیں. اگر کوئی گئے ہوئے گزرے ہوئے کوئی لوگوں کو جو ہے پھپتیاں کسے یا ان کو موقع دکھائے تو ان کا تو کوئی وجہ نہیں ہوتی. آج جو مریم نواز شریف صاحبہ نے جو پہلا جلسہ کیا ہے، میں اس بات سے ایگری نہیں کرتا کہ یہ جلسہ اگر وہ کارکنان کو گرمانے کے لیے نکلی ہیں اور ان کو آمادہ کرنے کے لیے نکلے ہیں تو پھر تو کارکنان کو ریسپونڈ کرنا چاہیے تھا. لیکن آج کے جلسے نے یہ ثابت کیا ہے کہ ابھی عوام نواز شریف صاحب کو ویلکم کرنے کے تیار موڈ میں نہیں ہیں، اور تب اس وقت ہو نہیں سکتے. یہ میاں صاحب اپنی کارکردگی دکھائیں گے تو وہ 16 مہینے کی جو اپنے بھائی کی حکومت کی کارکردگی ہے جس میں مسلم لیگ نواز سربراہ تھی، اس کو کیسے چھپائیں گے؟ سوالات تو اس پہ ہیں، انگلیاں تو اس پہ اٹھ رہی ہیں. عوام کا جو جینا ہے دو بار ہوا ہے وہ تو پچھلے 16 مہینے میں ہوا ہے. اور میاں نواز شریف صاحب کی ٹیسٹ اپروول سے وہ ہر معاملے میں شامل رہے اور حکومت گرائی بھی گئی اور حکومت لی بھی گئی. اور اس کے بعد جو اسحاق ڈار صاحب کو وزیر خزانہ لگانے کا فیصلہ وہ بھی میاں نواز شریف صاحب کا تھا، اور انہوں نے ان کو وہاں پہ بھیجا، مفتاح اسماعیل کو فارغ کیا، جس کے بعد یہ سارا شاخصان ہے. تو یہ ایک بڑا بیگیج ہے جو ان کو اتارنا بڑا مشکل ہے. ٹھیک ہے، چلیے میں غریدہ کا بھی اس پہ تجزیہ لیتی ہوں. غریدہ، آپ کے خیال سے مریم نواز جو کہ ہمیشہ ایک ایگریسو موڈ میں نظر آتی تھی، عوام ان کو اسی لیے پسند بھی کرتے ہیں کہ وہ ایک شیرنی کی طرح گرجیں برسیں، تو اگر وہ اپنا سٹائل بدل لیں اور اپنا ایک مفاہمتی انداز اپنا لیں تو کیا وہ مریم نواز اسی طرح قابل قبول ہوں گی عوام کے لیے؟ اور آپ اس جلسے کو کیسے دیکھ رہی ہیں؟ کیا یہ مایوس کن آغاز ہے پی ایم ایل این کے لیے؟ نہیں سمینہ صاحبہ، 2-3 چیزیں ہیں اور سوال آپ کا بہت امپورٹنٹ ہے، اور مجھے اگر آپ اجازت دیں گے، وقت اگر آپ دیں گی تو آپ کے سارے سوالات کے اور ممکنہ طور پہ جو آگے سوالات آپ کریں گے ان کے جواب بھی میں ابھی دے دیتی ہوں. لیکن مجھے نہیں سمجھ آئی سمینہ پاشا صاحبہ کہ آپ کو کہاں سے لگا، کس طرح سے لگا کہ مریم نواز کا آج جارحانہ خطاب نہیں تھا یا ان کی گفتگو جارحانہ نہیں تھی. دیکھیں اس وقت الیکشن موڈ میں آ گئی ہیں جماعتیں. مسلم لیگ نون لاہور میں اپنا پاور شو کر رہی ہے، ایم کیو ایم کراچی میں نکل آئی ہے، آہستہ آہستہ آپ کو سب پیپلز پارٹی کرے گی جلد سے، مولا فضل الرحمان نکلیں گے، سب آپ کو آہستہ آہستہ میدان میں آتے ہوئے نظر آئیں گے. تو اس وقت جو مسلم لیگ نون کے پاس کیپٹلائز کرنے کے لیے ہے وہ ظاہر ہے عمران خان کی پرفارمنس ہے، یا عمران خان ہی ہے جو کہ ان کا ایک بڑا سیاسی حریف ابھی بھی ہے لاہور میں. اور لاہور میں اگر مسلم لیگ نون کو کوئی ٹف ٹائم دے سکتا ہے تو وہ ابھی بھی پاکستان تحریک انصاف ہے. ابھی سروے آپ نے دیکھ لیا گیلپ کا، یہ ایک حقیقت موجود ہے. لیکن یہ کہنا کہ مریم نواز جارحانہ نہیں تھی، کافی جارحانہ انداز تھا ان کا، گفتگو کافی جارحانہ تھی. نام لیے بغیر انہوں نے پھر ٹارگٹ کیا کہ جنہوں نے نواز شریف کو نیچا دکھایا یا نواز شریف کو نکالا وہ سارے آج عبرت کا نشان بنے ہوئے ہیں. تو وہ سارے صرف عمران خان کی طرف کا نشان تو صرف عمران خان ہی ہے اس وقت، اور تو کوئی اتنے مشکل حالات میں نہیں ہے نا. اور کون ہے مشکل حالات میں؟ صرف عمران خان ہی ہے. اگر آپ مریم نواز کی پولیٹیکل سوچ سے یا ان کی نظر سے اس خطاب کو دیکھیں گی تو آپ کو اشارہ کافی نظر آ جائے گا. اور یہ اشارہ وہی ہے جو کہ نواز شریف یہی تو میں کہہ رہی ہوں، اشاروں میں وہ باتیں نہیں کرتی تھیں، وہ تو کھلم کھلا للکارتی تھی. غریدہ یہی تو میرا پوائنٹ ہے کہ وہ تو کھلم کھلا للکارتی ہیں، وہ کہاں اشاروں میں نے آپ سے گزارش کی نا کہ اگر آپ مجھے وقت دیں گی، میں نے گزارش کی نا کہ اگر آپ مجھے وقت دیں گی تو تسلی رکھیں، ٹھنڈ رکھیں، آپ کے سارے سوالات کے جواب آپ کو مل جائیں گے. ویسے بھی بڑا ٹھنڈا ماحول ہو گیا، ویسے بھی ٹھنڈا ماحول ہو گیا. اسلام آباد میں کافی ٹھنڈ ہو گئی ہے، I'm sure کہ لاہور میں ٹھنڈ ہو گئی ہے، بٹ گرما گرمی الیکشن کی شروع ہو گئی ہے لاہور سے.
تو بہرحال جن کا نام لے کے نواز شریف صاحب نے 2-3 دن پہلے بات کی تھی، اس کے بعد پیغام ٹھیک ٹھاک پہنچ گیا تھا. سرفراز بگٹی صاحب نے جو جواب دیا تھا نا، وہ پیغام تھا، وہ کوئی سلپ آف ٹنگ نہیں تھا. اور سرفراز بگٹی ایسی شخصیت نہیں ہے کہ جو جب دل میں آئے بول دیں. وہ بڑی ایک سنجیدہ قسم کی، جہاندیدہ قسم کی شخصیت ہے. تو پیغام پہنچ گیا تھا کہ ہیلو صاحب، ذرا ہولہ ہاتھ رکھیں، اور اگر آپ احتساب کی بات کر رہے ہیں تو اپنے آپ کو بھی نظر میں رکھیں کہ آپ بھی احتساب کے کٹہرے میں آ سکتے ہیں. آپ بھی ابھی بری نہیں ہوئے کوئی مقدمات وغیرہ سے. تو اسی لیے نون لیگ نے آج، آپ نے دیکھا ہوگا تمام میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا کہ جی مسلم لیگ نون اب خدمت کا جذبہ لے کے آگے بڑھے گی، خدمت کا پیغام لے کے آگے بڑھے گی. انتقام کی سیاست پہ ہم یقین نہیں رکھتے، اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ کی پالیسی سے ہم گریز کریں گے. تو پی ایم ایل این نے یو ٹرن لے لیا ہے، اور عمران خان تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ یو ٹرن عظیم لیڈر لیتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ مسلم لیگ نون خود کو عظیم سیاسی جماعت سمجھ رہی ہوگی احتساب کے بیانیے سے، جرنیلوں کے احتساب کے بیانیے سے، یو ٹرن لینے کے حوالے سے. ہیونگ سیڈ دیٹ، مجھے ابھی بھی تحفظات ہیں کہ نواز شریف شاید 21 اکتوبر کو واپس نہ آ سکے، یا ہو سکتا ہے ان کی تاریخ رد و بدل ہو جائے. مجھے تب تک یقین نہیں ہوگا جب تک 21 اکتوبر کو نواز شریف پاکستان نہ پہنچ جائیں. اس سے پہلے نواز شریف، مریم نواز کا جو آج کا، اس کو جلسہ نہیں کہنا چاہیے، یہ ایک وارم اپ ایکٹیویٹی تھی. اور بڑے عرصے کے بعد مریم نواز جو ہے وہ نکلی ہیں لاہور میں. اور میں نے پہلے کہا کہ لاہور ان کے لیے ایک ٹف گراؤنڈ ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کی سٹینڈنگ لاہور میں بڑی مضبوط ہے. اور یہ آپ لاہور میں کسی بھی صحافی سے بات کر لیں، آپ پی ایم ایل این کے کسی بندے سے آف دا ریکارڈ بات کر لیں، وہ آپ کو یہی بتائے گا. آپس میں پی ایم ایل این میں بات ہو رہی ہے، جماعت کے اندر بات ہو رہی ہے کہ لاہور ہمارا جو ہے وہ اس وقت ہوم گراؤنڈ نہیں رہا، اور ہمارا ہوم کراؤڈ نہیں رہا، اور ہمیں لاہور میں بڑا ٹف ٹائم ملے گا، اور بڑا ٹف ورک کرنا پڑے گا، ہمیں لاہور میں ہارڈ ورک کرنا پڑے گا پی ایم ایل این کو. تو مریم نواز ابھی نکلی ہیں، اس کو آپ ایک وارم اپ ایکٹیویٹی سمجھ سکتی ہیں. اصل امتحان ہوگا کہ نواز شریف اگر 21 کو آ جاتے ہیں اور ان کے استقبال کے لیے کتنے لوگ پہنچتے ہیں. اگر تو وہ صورتحال ہوئی جس طرح وہ 2017 میں آئے تھے پاکستان، اور ایک بہت بڑی ریلی تھی، میں اس ریلی کو کور کر رہی تھی لاہور میں، لیکن وہ راستے میں کہیں غائب ہو گئی، چھو منتر ہو گئی، اور ایئرپورٹ تک وہ پہنچ. تو اصل امتحان وہ ہوگا، وہاں سے اصل امتحان شروع ہوگا نواز شریف کا، مسلم لیگ نون کی سیاست کا. اور ایک اور چیز میں آپ کی اجازت سے، اگر آپ کے پاس وقت ہو، مسلم لیگ نون کا بیانیہ ووٹ کو عزت دو، خود انہوں نے اس بیانیے کو ختم کر دیا. کیونکہ جیسے ابھی فیصل چودھری کہہ رہے تھے کہ پنجاب میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست اس وقت جڑ پڑ کر چکی ہے، جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ایک غلط نیریٹو ہے. صرف اپنے مفاد کے لیے آپ اسٹیبلشمنٹ کو رگڑا لگا دیتے ہیں، اور جب آپ کا مفاد ہوتا ہے آپ اسی اسٹیبلشمنٹ کے قدموں میں گر جاتے ہیں اقتدار حاصل کرنے کے لیے اکراس دا بورڈ ساری پولیٹیکل پارٹیز. تو ووٹ لینے کے لیے آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن جاتے ہیں. اینی وے وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، لیکن ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ پی ایم ایل این کا ختم ہو گیا. صحیح ہے کہ انہوں نے بیانیہ اپنا خود ہی ختم کر لیا. ٹھیک، میں تھوڑی سی ڈسکشن کو آگے لے کے چلو، لیکن ویسے انٹرسٹنگ بات یہ ہے غریدہ، آپ نے اس بات سے تو ڈس ایگری کیا کہ مریم کا خطاب جارحانہ نہیں تھا، لیکن اس کے بعد سارے جو آپ کے دلائل تھے وہ میری ہی بات کو فیور کر رہے تھے کہ یو ٹرن بھی لیا انہوں نے، اپنا بیانیہ بھی دفن کیا ہے، اور وہ خدمت کی بات کو لے کر چل رہے ہیں. تو یہی میرا بیسکلی، تو پی ایم ایل این مریم نواز کس کی لیڈر کر رہی ہوں، مریم نواز کس کی لیڈر ہے؟ وہ جارحانہ کی ہے نا، جارحانہ وہ ابھی بھی ہے. تو جب وہ پہلے ہی جلسے میں آ کے کرٹن ریزر دے رہی ہے نیریٹو کا، رائٹ. چلیے آپ کا اپنا پوائنٹ آف ویو، میرا اپنا، لیکن میرے خیال سے ہم ملتے جلتی بات کر رہے ہیں، صرف الفاظ کا ہی تھوڑا سا چناؤ کا فرق ہو سکتا ہے. لیکن عمران صاحب جو بات غریدہ نے کی ہے اور ابھی اس کا کچھ اشارہ چودھری صاحب نے دیا، وہ بڑی ایک انٹرسٹنگ بات ہے، اور میرے ذہن میں یہ 2-3 دن سے سوال بڑا چل رہا تھا. جب سے میں نے وہ ایک سروے بھی دیکھا جس میں مجھے پتا چلا کہ جو فوج کی مقبولیت ہے وہ 88% ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگ فوج سے محبت کرتے ہیں. لیکن پھر ایک جانب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ لوگ فوج سے محبت کرتے ہیں، تو پھر ووٹ ان جماعتوں کو کیوں مل جاتا ہے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بناتی ہیں؟ پھر تو ووٹ ان جماعتوں کو ملنا چاہیے جو اسٹیبلشمنٹ کے پرو جماعتیں ہوتی ہیں. پھر لوگ ووٹ لینے کے لیے اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں کیوں بناتے ہیں؟ سمینا، بڑا آپ کا یہ سوال ہے نا انٹرسٹنگ ہے. اصل وجہ دیکھیں، 9 مئی کے واقعات کے بعد لوگوں کے دلوں میں فوج کا پیار بڑھا ہے، فوج کی محبت بڑھی ہے. اس لیے یہ گیلپ سروے اگر 9 مئی کے واقعات سے پہلے ہوا ہوتا تو شاید یہ 88% نہ ہوتا. 88% جو ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس لیے ہے کہ لوگوں نے 9 مئی کے بعد اس چیز کو بڑا شدت کے ساتھ محسوس کیا ہے کہ
किस तरह से फौज को निशाना बनाया गया और किस तरह से किया गया। एक सेकंड से मुझे एक ज़िमनी सवाल, ये तो अभी की बात नहीं मैं करी, तो हम इन जनरल बात कर रहे हैं। जब भुट्टो साहब ने एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया बनाया वो मकबूल हुए, नवाज शरीफ साहब ने बनाया वो मकबूल हुए, अब उसी तरह बीबी ने बनाया वो मकबूल हुई, अब इमरान खान साहब ने बनाया वो मकबूल। मैं आपको बता रहा हूँ, इसीलिए बता रहा हूँ, गरीदा ने एक बड़ी खूबसूरत और अच्छी बात की थी। उन्होंने कहा था कि ये जितनी पार्टियां हैं ना सियासी, इनका मामला ये होता है कि ये जब इन्होंने एस्टैब्लिशमेंट की जब ज़रूरत होती है तो जाके पाँव पकड़ लेती हैं, और जब ये समझते हैं कि हम हुकूमत मिल गई और बड़े मजबूत हो गए हैं, फिर ये आंखें दिखाना शुरू हो जाते हैं। ये हमारे यहाँ प्रॉब्लम है। और अगर आप थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की बात करें, वैसे तो फर्स्ट वर्ल्ड है जो, उसमें भी यही है। पूरी दुनिया में एंटी एस्टेब्लिशमेंट जो है मौक़िफ़, उसको हमेशा अवाम में पजीराई मिलती है, लेकिन एक होती है अवामी पजीराई, एक होती है वोटिंग। जब इंसान वोट डालने के लिए जाता है उस वक्त जरूरी नहीं होता कि पजीराई के अगेंस्ट मैं बता रहा हूँ, नहीं आप सुन लेना, बात सुन लें। बात ये है कि होता ये है कि जज्बात कुछ और होते हैं। अब फिल्मों में आप देखें कि कोई मूवी देख रही होती है तो इंसान के जज्बात जो होते हैं, जरूरी तो नहीं फिल्म खत्म हो तो वही जज्बात आके बाहर गंडासा पकड़ के आप मारना शुरू हो जाए, ऐसे नहीं होता। वोट जज्बाती अमल नहीं है सर, इंसान। मैं यही कह रहा हूँ, वोट जज्बात पे नहीं होता। जब वो अंदर जाके वोटर अंदर जाता है, लाइन में लगता है 2 घंटे और फिर उसकी बारी आती है, तो उस वक्त वो सोच के वोट डालता है, नंबर 1। नंबर 2, उस वक्त हमारे यहाँ बरादरी सिस्टम है, हमारे यहाँ जिरगा सिस्टम है, हमारे यहाँ उसकी कई मजबूरियां हैं, हमारे यहाँ मुंह प्यार है, मुंह मुलायजा है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उनकी बिना पे भी यहाँ वोटिंग होती है। यहाँ अभी वो नहीं है सिस्टम के। लेकिन मेरा सवाल वहीं पे चौधरी साहब, एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानिया क्यों पजीराई हासिल करता है, जबकि लोग तो एस्टेब्लिशमेंट के साथ है, उनसे प्यार करते हैं। वोट जिसको मर्जी टले, वोट पे मैं अभी बात ही नहीं करी, मैं तो सिर्फ पजीराई की बात करी कि ये नैरेटिव बनाती ही क्यों है सियासी जमातें। वाई जी सर प्लीज। देखिए 2 बातें हैं। पहली बात तो ये है कि मैं समझता हूँ कि फ़ौज के बारे में इस किस्म के सर्वे कराना ही बिल्कुल दानिशमंदाना काम नहीं होता। देखिए फ़ौज जो है, पाकिस्तान फ़ौज ख़ासकर, उसका अवाम में मकबूलियत जो है वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है, और हमेशा से फ़ौज और अवाम जो हैं पाकिस्तान के, वो एक दूसरे के साथ रहे हैं और आइंदा भी वो रहेंगे। जो बात आप बात कर रहे हैं कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया क्यों बनाया जाता है, एस्टैब्लिशमेंट में सिर्फ फ़ौज को आप सामने मत रखें, वो अशराफिया के ख़िलाफ़ एक बयानिया बनाया जाता है। अशराफिया वो पॉलिटिकल एलीट है जो कि इक़्तिदार पे काबिज़ है, जो कि इक़्तिदार के तीनों ऐवानों पे काबिज़ है। तो जब आप एक गरीब लोग जो हैं, जो उनकी पावर नहीं होती है, उनकी बात जो है कोई कहता है, उनकी तमन्ना की जो है जो रिप्रेजेंटेशन कोई करता है, तो फिर लोग उसको साथ देते हैं। लोग हमेशा, जो कमज़ोर लोग होते हैं वो ताकतवर के ख़िलाफ़ लड़ नहीं सकते, तो जो ताकतवर के ख़िलाफ़ खड़ा होता है उसकी हमेशा से पजीराई तो होती है। तो एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिए को ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में आप सियासी तारीख उठा लें, तो जिन लोगों ने पावर उस वक़्त की अशराफिया को चैलेंज किया वो पॉपुलर हुए, चाहे वो भुट्टो साहब थे या आप प्री पार्टीशन में चले जाएँ, गांधी साहब थे, मोहम्मद अली जनाब थे, वक़ार मुल्क साहब जैसे अजीम शख्सियात थे, और बहुत सारी शख्सियात थी। अफ्रीका में आप देख लीजिए, नेल्सन मंडेला थे, उन्होंने जिस तरह अपार्थाइड के ख़िलाफ़ जद्दोजहद की, वो बड़े पॉपुलर हुए। इस तरह हर मुल्क की अपनी जो है वो एक पॉलिटिकल हिस्ट्री है। तो ये जो बयानिया बनाया जाता है वो सिर्फ एंटी एस्टैब्लिश बयानिया तो नहीं होता, उसमें साथ में जब मंशूर पेश करती हैं पॉलिटिकल जमातें, तो वो अपना इकॉनमी का एजेंडा देते हैं, वो अपना सोशल एजेंडा देते हैं, इंसाफ का एजेंडा देते हैं। सो ये मिक्स होता है चीज़ पे। लेकिन जनरली जो है एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया कि अगर आप वन लाइनर सुनना चाहें तो ये होता है कि जो भी ताकतवर के ख़िलाफ़ खड़ा होगा, जो आम लोग हैं उसकी पजराई करते हैं। चलिए गरीदा, तो फिर आपके ख्याल से अब जो अगला इलेक्शन आएगा, जब भी आए, अब पहले तो इस पे भी ज़रा राय दे दीजिएगा। आप समझ रही है कि जनवरी में हो जाएगा, और फिर अगर जनवरी में ना हो, फरवरी में भी हो, जब भी हो, आपको क्या नज़र आ रहा है, किस नारे के ऊपर जो है वोट पड़ेगा? परफॉर्मेंस की तरफ लोग माइल होंगे, या प्रो पीटीआई एंटी पीटीआई वोट होगा, ये मुकाबला होगा, या फिर आपको लगता है कि स्टिल वही एस्टैब्लिशमेंट और एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया यही प्रिवेल करेगा? मैं इससे पहले आपके उस सवाल का जवाब देना चाहूंगी जो आपने सवाल रेज किया है कि सर्वे के मुताबिक एस्टैब्लिशमेंट को 88% लोग जो है पसंद करते हैं,
100% लोग मेरे मुताबिक पाकिस्तान में फौज के साथ मोहब्बत करते हैं, लेकिन आप सवाल रेज हैं कि अगर 88% भी सर्वे के मुताबिक मोहब्बत करते हैं तो फिर एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया जोर क्यों पकड़ता है? देखिए, एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया इस वक्त आपको सिर्फ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के चंद वोटर्स का मिलेगा, और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वोटर्स मुट्ठी भर तादाद में है। मुट्ठी भर तादाद से मतलब कि वो करोड़ में हो सकते हैं, 2 करोड़ में हो सकते हैं, 3 करोड़, वो पूरी 25 करोड़ की आबादी नहीं है, ये जहन में रखें। दूसरा, सर्वे में आप ये भी जहन में रखें कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ही वोटर्स की कम से कम 40% तादाद ने कहा कि फौज का सियासत में किरदार होना चाहिए, एडमिट किया उन्होंने। तो वो भी फौज के किरदार को एडमिट करते हैं, और पाकिस्तानियों से सवाल किया गया कि पाकिस्तान में कौन सा इदारा, किस इदारे के निज़ाम पे आपको भरोसा है, तो उसमें बहुत बड़ी तादाद ने जो है पाक फौज का जिक्र किया, जिसमें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अपने वोटर्स भी शामिल थे। तो ये आपका बात का जवाब है कि दो चीजें अलग अलग हैं। एस्टैब्लिशमेंट से, फौज से लोग मोहब्बत करते हैं, लेकिन एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया आपको सिर्फ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के चंद मखसूस वोटर्स का इस वक्त नजर आएगा, जो मेरे नजदीक वो भी एक सियासी मफाद है। आज एस्टैब्लिशमेंट अगर ऑफर कर दे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को कि आए जी हम आपको इक़्तिदार में लेके आते हैं, उसके लिए हम आरटीएस बिठा देंगे, उसके लिए हम रिगिंग कर देंगे, हम जो भी कर देंगे, जो भी गैर आईनी काम आप करवाना चाह रहे हैं, गैर जमहूरी काम जो कि होता रहा है, गुज़श्ता दौरे हुकूमत में करवाए जाते रहे हैं, और ख़ुद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ और उस वक़्त के वज़ीर आज़म उसको एडमिट भी करते रहे, तो आज ये आमनन सदकन कह देंगे। और वही बात जो इमरान याकूब साहब जिन्होंने बड़ी खूबसूरती से उस बात को डिफ़ाइन कर दिया। अब मैं आपके सवाल की तरफ आ रही हूँ कि किस चीज़ पे वोट पड़ेगा। 2008 का जो इलेक्शन हुआ था वो हुआ था दहशतगर्दी के नैरेटिव पे। 2013 का जो इलेक्शन हुआ था वो बैड गवर्नेंस के नैरेटिव पे हुआ था। 2018 का जो इलेक्शन हुआ था करप्शन के नैरेटिव पे हुआ था कि हमें करप्शन से आज़ादी चाहिए, हमें इंसाफ चाहिए, एक पाकिस्तान चाहिए, 2 पाकिस्तान नहीं चाहिए। 2024 का जो इलेक्शन होगा महंगाई के हवाले से होगा, एक दफ़ा फिर गवर्नेंस के हवाले से होगा। जो अवाम को यकीन दिला सकेगा कि वो महंगाई से निजात दिलाएगा, उसको अवाम वोट देंगे, और किसी एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव को और किसी चीज़ को, अवाम की इस वक्त इतनी बुरी हालत है कि आपकी सोच तक नहीं है। निकल जाएं बाजारों में, मैं जब भी जाती हूँ बाजार वगैरह में, जब भी कहीं जाती हूँ लोग रो पड़ते हैं, यकीन करें। खुद आपको शर्म महसूस होती है कि आप किस किस्म के मुल्क में रह रहे हैं जहां लोगों के लिए 2 वक्त छोड़ दें, 2 वक्त तो मुहावरा हो गया, 1 वक्त की रोटी के लिए उनके पास पैसे नहीं है। बिजली के बिल कितने शदीद आ रहे हैं, कौन इसका जिम्मेदार है, कौन इसका जवाब देगा? कि आप सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट को इसका जिम्मेदार ठहरा देंगे? बहुत आसान है, ठहरा दीजिए एस्टैब्लिशमेंट को जिम्मेदार, अपने गिरेबान में कब झांकेंगे? एस्टैब्लिशमेंट आपको कहती है कि आप लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस ना करवाएं, एस्टैब्लिशमेंट आपको कहती है कि आप डॉलर का रेट नीचे लेकर ना आए। अगर आज SIFC की मदद से कुछ काम हो रहे हैं या एस्टैब्लिशमेंट की मुआविनत से कुछ काम हो रहे हैं, डॉलर का रेट नीचे आ रहा है, तो पॉलिटिकल पार्टीज की हुकूमतें क्या करती रही हैं? एस्टैब्लिशमेंट आपको कहती है कि आप चीनी माफिया क्रिएट कर लें, आप आटा माफिया क्रिएट कर लें, आप अंडों की प्राइस बढ़ा दें, आप गोश्त की प्राइसेस बढ़ा दें, तो खुदा के लिए सारी चीजें एस्टैब्लिशमेंट में डालना छोड़ दें। महंगाई के नैरेटिव पे आपको लगता है कि वोट पड़ेगा, ठीक है, महंगाई से जो निजात दिलाने का सही प्रोग्राम लेके आएगा अवाम उसको वोट देंगे। लेकिन इमरान साहब, ये सब तो तब होगा जब इलेक्शन होगा। अब प्रॉब्लम ये है कि फिलहाल तो बहुत सारे जो हमारे अपने खदशात हैं कि इलेक्शन भी होगा या नहीं, और मौलाना फजल रहमान एक सियासी जमात के सरबराह हैं, वो भी कह रहे हैं कि जी जनवरी में भी इवन इलेक्शन ना हो क्योंकि मौसम इस तरह का है। उनकी बात में आपको कितना वजन नज़र आ रहा है? और फिर अगर इस तरह हम ये सोचने लगें कि अब सर्दी आ गई, अब गर्मी आ गई, अब रोज़े आ गए और अब धुंध शुरू हो गई, तो फिर तो इलेक्शन भूल ही जाए। मेरा ख्याल है साल भर में कुछ ना कुछ तो चलता ही है। समीना देखें, गुजारिश ये है कि मैं समझता हूँ कि मौलाना साहब की जो बात है इसमें बहुत वजन है। उसकी वजह यह है कि मुझे लगता है कि शायद आप सर्दियों में उन इलाकों में कभी गई नहीं जिनका जिक्र मौलाना साहब कर रहे हैं। वहाँ पे वाकई ही उस मौसम में बहुत सारे लोग जो हैं उस मौसम में नीचे, यानी अगर आप KP से बात करें तो स्वात से और उन इलाकों से बहुत सारे लोग पेशावर या मर्दान आए होते हैं। इसी तरह से अगर आप कश्मीर और मरी की बात करें, कश्मीर तो खैर इलेक्शन में नहीं है, मरी की बात करें, अयूबिया और इस हिस्से की जो जहाँ पे वोट पढ़ने हैं गलियात वगैरह में, तो वो सब पिंडी इस्लामाबाद में शिफ्ट हुए होते हैं और बहुत कम तादाद में वहाँ होते हैं, और उस वक्त वहाँ पे मूवमेंट खासी मुश्किल होती है। अब ये इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला करना है या निगरान हुकूमत ने फैसला करना है, तो उसको ये सब अवामिल तो देखना पड़ेंगे। अब ये तो नहीं है कि मुख्तलिफ जो हलके हैं वहाँ पे लोग वोट डालने के लिए जा ही ना सके, वहाँ अमला ना पहुँच सके,
وہاں پہ حالات وہاں پر تو صورتحال پھر مارچ اپریل میں جا کے کہیں بہتر ہوتی ہے. نہیں, فروری کے اینڈ پہ چیزیں بہت بہتر ہو گئی. پھر الیکشن تو مارچ تک میں چلے جائیں گے. تو فروری کے اینڈ میں ہو سکتا ہے, مارچ کے شروع میں ہو سکتا ہے, لیکن یہ فیصلہ تو انہوں نے کر دیا. میں تو صرف آپ کو موسم کی بات اور مولانا فضل الرحمان کے جو اعتراض ہے اس کی بات کر رہا ہوں کہ یہ نقطہ اعتراض مولانا صاحب کا بالکل ٹھیک ہے, انہوں نے اس پہ غلط بات نہیں کی. لیکن ساتھ ہی انہوں نے ایک اور بات بھی کی, وہ کہہ رہے ہیں جی پہلے معیشت کو ٹھیک ہونا چاہیے, بعد میں الیکشن ہوتے رہیں گے. لیکن بات یہ کہ یہ تو پھر وہیں پر بات آ گئی کہ جناب الیکشن ہوں گے, آگے کوئی سٹیبل گورنمنٹ آئے گی اور معیشت کی لانگ ٹرم پالیسیز آئیں گی تو پھر کچھ معیشت بھی اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوگی. سبینہ دیکھیں, معیشت کی جہاں تک بات ہے, آپ اس چیز کو سمجھ لیں کہ شاید الیکشن جو ہیں, پہلے ہم بھی یہاں بات کرتے رہے کہ ابھی نہ ہوتے, لیکن پرابلم یہ ہے کہ جن ممالک نے, خاص طور پہ یورپی ممالک نے گارنٹی دی تھی آئی ایم ایف کو کہ پاکستان جو ہے وہ الیکشن ہو جائیں گے یہاں پہ, اس لیے آپ 9 مہینے کا ان کے ساتھ جو کانٹریکٹ ہے وہ کر لیں, ان کا بہت پریشر ہے. اور بہت سارے جو ڈپلومیٹس ہیں ان کے, انہوں نے نگران حکومت سے ملاقاتیں بھی کی ہیں اور ان کو مجبور کیا ہے کہ آپ الیکشن کی طرف ضرور آئیں. یہ ہم کئی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں کہ پہلے معیشت بہتر ہونی چاہیے یا پہلے سیاست بہتر ہونی چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر سٹیبلٹی ہوگی تو اس سے معیشت بھی زیادہ جو ہے بہتر ہو جائے گی الیکشن کے بعد. لہٰذا الیکشن ہونے چاہیے اور فیئر اینڈ فری الیکشن ہونے چاہیے, ٹھیک بات, جس سے جو حکومت بنے وہ اگلے اپنے 5 سال کے مینڈیٹ میں چیزوں کو بہتر کرے. کیا واقعی الیکشن کو ڈیلے افورڈ کیا جا سکتا ہے اس موقع پر, جبکہ بہت ساری انٹرنیشنل گارنٹیز بھی انوالو ہیں اس میں اور ایک پریشر بھی ہے اور آئینی تقاضا بھی ہے. کہیں ہمارے ملک میں ونس اپون اے ٹائم ایک آئین بھی ہوتا تھا, اس کے مطابق یہ لکھا بھی ہوا تھا کہ 90 دن کے اندر الیکشن بھی ہونے ہیں, لیکن اب تو 1.5 سال ہو گیا, لگ رہا ہے کہ وہ کہیں شک گم ہو گئی ہے آئین میں سے. لیکن بہرحال کیا الیکشن ٹائم پر ہوں گے جنوری میں بھی یا نہیں ہوں گے, اور آگے چیزیں کس طرح سے بڑھیں گی, کچھ جیسے میں نے ذکر کیا تھا کورٹ معاملات پر بھی بات کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. کیسز سے میں جیسے بات کری تھی, سائفر کیس میں ضمانت کا جو کیس ہے وہ فکس ہے چیئرمین پی ٹی آئی کا, کیا ان کی ضمانت ہو سکے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو 9 مقدمات میں ان کی ضمانتیں منسوخ ہوئی تھی اس کے اوپر بھی محفوظ فیصلہ کل سنایا جائے گا. چوہدری صاحب سے ذرا میں اس پر ایک قانونی رائے ان کی ضرور جان لوں. چوہدری صاحب, کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی ریلیف مل سکتا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کو اس سائفر کیس میں, خاص طور پر اب تو وہ لمبا چوڑا چالان بھی سامنے آ گیا ہے ایف آئی اے کا؟ چالان اور ضمانت کا تو آپس میں لیگلی تعلق ہوتا نہیں ہے. پہلے میں ایک کامنٹ کرنا چاہ رہا ہوں, جو آپ الیکشنز کا بریک پہلے بات کر رہی تھی, میرا خیال میں اچھا ہائی ٹائم کہ سپریم کورٹ کو جو الیکشن سے متعلق کیس جو ہے وہ نئے چیف جسٹس صاحب کو اس کو لگانا چاہیے, اور اس جو بخمسہ ہے اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچانا چاہیے, کیونکہ اگر الیکشن اس ملک میں آگے کی طرح نہیں ہوئے تو پھر یہ ایک عجیب و غریب قسم کی عمرانہ جو شکل میں حکومت جو ہے وہ لد گئی ہوگی. تو اس کے اوپر سپریم کورٹ کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے, کیونکہ جو الیکشن اور جمہوریت جو ہے یہ اولین حق ہے عوام کا. اب سائفر کیس کی جہاں تک بات ہے, کل ایک اپلیکیشن آئی ہے, پہلے بھی بیل اپلیکیشن کا انہوں نے یہ کہا کہ آپ ان کیمرہ پروسیڈنگ کریں, جو کہ اتنی بڑی کوئی بات نہیں تھی. ان کیمرہ پروسیڈنگز اگر اسلام آباد ہائی کورٹ چاہے تو کر سکتی ہے, اور اگر نہیں چاہے تو بھی اس کو درخواست کو ریجیکٹ کر دینا چاہیے. تو کل ایک ڈیلنگ ٹیکٹس تو ہوگا پروسیکیوشن کی طرف سے کہ وہ اس کو جو ہے وہ ڈیلے کر سکیں یا اس پہ تاریخ مزید آگے لے سکیں. تو کل سائفر میں ضمانت کا جو مقدمہ کو فیصلہ ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ شاید وہ تھوڑا لنگر آن ہو جائے گا. یہاں تک باقی 9 ضمانتوں کا کیس ہیں وہ زیادہ تر اس میں یہ ہے کہ وہ بیسکلی وہ ڈسمس فار نان پروسیکیوشن ہوئی ہیں. یہ ایک بڑی عجیب و غریب بات ہے کہ اگر کوئی ملزم جو ہے جو ضمانت پہ ہو اور وہ پولیس کسٹڈی میں ہو تو عدالت اس کو وہ ہے نان پروسیکیوشن یا نان اپیرنس کے اوپر بیل ڈسمس کرتی ہے. حالانکہ اگر کوئی پولیس کسٹڈی میں ہے تو ان کو تو بلانا چاہیے. یہ ایک میں خاص کیس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں جنرل پرنسپل کی بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی بھی عام قیدی بھی وہ اگر کسی کیس میں پری اریسٹ بیل پہ ہے, کنفرم ہو گئی ہے, اور وہ نہیں پیش ہو سکتے ہیں
क्योंकि वो पुलिस कस्टडी में है, तो उसका ये मतलब तो नहीं है कि वो अवॉइड कर रहे हैं। तो उसको अगर कस्टडी आप बुला लें तो ज़मानत जो है बेसिकली उसमें जो ऑल्टर होती है कस्टडी, फिज़िकल कस्टडी फाइनेंशियल गारंटी या इससे ऑल्टर की जाती है। तो ज़मानत जो है बाहर के मुल्कों में तो बहुत ज़्यादा जो है वो दी जाती है। हमारे मुल्क में जिसको इस कानून को ज़रा मुख्तलिफ तरीके से इस्तेमाल किया। ठीक है, चलिए। लेकिन गरीदा एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया अभी चौधरी साहब ने कि जो इलेक्शन का मामला है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से उसको किसी मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाना चाहिए। आपकी क्या राय है, इलेक्शन कब होंगे, कब होने चाहिए, और क्या आपको समझती है कि सुप्रीम कोर्ट ही इसमें कोई अल्टीमेट किरदार अदा करेगी, और अगर करेगी तो वो पहले की तरह कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं हो जाएगा? देखिए, अनफॉर्चुनेटली एक तो बहुत से मामलात है सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाने चाहिए, चले जाते हैं। इलेक्शन कमीशन का मामला, आइन इस पे बिल्कुल वाज़ेह है, कौन कौन डेट दे सकता है, इलेक्शन कमीशन का ये इख्तियार है। निगरान हुकूमत कितने अरसे के लिए कायम होगी। आपने बिल्कुल ठीक कुछ देर पहले आपने सवाल उठाया ब्रेक पर जाने से पहले कि आइन में एक शिक हुआ करती थी कि 60 दिन में या 90 दिन में इलेक्शंस हो जाने चाहिए। खैर, अभी आप 90 दिन के बैरियर से भी बाहर निकल गए हैं। वो भी सुप्रीम कोर्ट ने साबिक जनाब जस्टिस बंदियाल साहब ने कहा था जी बेयर मिनिमम डिले आप कर सकते हैं। अब बेयर मिनिमम की डेफिनेशन कौन करेगा? क्या वो यही डेफिनेशन है कि जनवरी में इलेक्शंस हो जाएं? लेकिन जो मौला फजल रहमान ने कहा है कि जनवरी में सर्दियां होती हैं तो इलेक्शंस नहीं करवाए जा सकते, ठीक है जी। 1997 का इलेक्शन 3 फरवरी 1997 को हुआ था। उस वक्त सर्दियां बड़ी सख्त होती थी 97 में। अब तो खैर सर्दियां ज़रा कम हो गई हैं, दौरानिया भी कम हो गया, शिद्दत उनकी कम हो गई है। तो सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, फलां हो, ढिमकाना हो, इलेक्शंस ताखीर का शिकार नहीं होने चाहिए। और हम सबको पता है कि मार्च में सेनेट का इलेक्शन होना है, आधे सेनेट का। सो उसके लिए इलेक्टोरल कॉलेज आपका, प्रोविंशियल असेंबलीज आपकी होनी चाहिए। अगर आपकी प्रोविंशियल असेंबलीज नहीं होंगी, आपका सेनेट का इलेक्शन नहीं हो पाएगा, आधी सेनेट आपकी फारिग बेकार बैठी होगी। तो सिस्टम का बेड़ा गरक कर देंगे ना आप। ना नेशनल असेंबली होगी, ना प्रोविंशियल असेंबलीज होंगी, आधी सेनेट आपकी फारिग बैठी होगी। आप कानून साजी कैसे करेंगे? बजट आपकी अगली हुकूमत ने देना है, निगरान हुकूमत का तो इख्तियार नहीं है ना कि वो बजट पास कर सके या बजट प्रेजेंट कर सके। IMF के साथ टॉक्स करनी है, जनवरी फरवरी में आपका जो पैकेज प्लान है IMF के साथ वो वाइंड अप हो जाएगा। तो ये सब निगरान हुकूमत का तो नहीं है इख्तियार। तो एस्टैब्लिशमेंट, जहां तक मैं समझती हूँ, इलेक्शन लाजमन होंगे, जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो जाएं, फरवरी में हो जाएं, लेकिन मार्च से पहले पहले इलेक्शंस लाजमी हो जाएंगे। फ्री एंड फेयर होंगे कि नहीं होंगे? क्या 2018 का इलेक्शन फ्री एंड फेयर था? कोई कहा जा सकता है इसके बारे में? उस वक्त मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को, बाकी जमातों को शिकवा था कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज अगर ये शिकवा कर रही है, आपका शिकवा सर आंखों पे, हम भी आपके लिए आवाज उठाने को तैयार होंगे कि आपको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही। लेकिन खुदा के लिए इस तारीख की गलतियों को दुरुस्त कर लें। मान लें कि 2018 के इलेक्शन में दूसरी जमातों को भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली थी। जब तक आप सब बैठ के डिसाइड नहीं करेंगे कि लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है, और उसका मतलब ये नहीं होना चाहिए कि जी मेरे मुखालिफ का गला घोंटा जा रहा है तो मैं बड़ा खुश हूं, मेरा गला घोंटा जा रहा है तो फिर मैं नाराज हूं, ये नहीं होना चाहिए। चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त जिन चीजों का शिकार है, जिस मकाफात अमल का शिकार है, अपनी करनी है, जैसी करनी वैसी भरनी। आप ओवर कॉन्फिडेंट हो गए, आपने समझ लिया कि आप रियासत से मजबूत हो गए हैं, रियासत से ताकतवर हो गए हैं, आपने 9 मई का जाके सानिहा कर दिया। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जितना भी अताब है अपनी करनी का है। 9 मई के सानिहे की सब भुगत रहे हैं। साइफर केस, किसको नहीं पता हकाइक क्या कुछ है। तोशा खाना, मैंने पहले भी कहा था कि तोशा खाना का केस कुछ ज्यादा मजबूत नहीं है, और आपने देख लिया कि उसमें चेयरमैन PTI को 3 साल की सजा हुई है। हो सकता है इसमें जमानत मिल जाए, क्योंकि 3 साल का वैसे भी मिनिमम सेंटेंस होता है। फैसल चौधरी आपके साथ बैठे हैं, बाकी जितने लॉयर्स के साथ, बैरिस्टर अली जफर साहब से, बल्कि जितने भी PTI के अलावा भी लॉयर से मेरी बात होती है, तोशा खाना में शायद मिल जाए। तोशा खाना की सजा तो मुअत्तल हो चुकी है, उसका प्रॉब्लम नहीं है इस वक्त। तो साइफर केस में वो जुडिशियल रिमांड पर हैं। तोशा खाना की सजा तो मुअत्तल हो चुकी है। कल तोशा खाना के हवाले से भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने देना है। फिर जो इक़दाम कत्ल का एक केस है उसके बारे में देना है। फिर 2-3 केसेस और हैं, तो ये सारे केसेस उसमें शामिल है। लेकिन अल-कादिर ट्रस्ट केस मजबूत केस है, साइफर केस मजबूत केस है। और इस वक्त जो चेयरमैन PTI के लिए अगला फंदा बनने जा रहा है जेल का या सजा का, वो साइफर केस उनका फंदा बनने जा रहा है। तो वो भी आपकी अपनी गलती थी। आप एक मुल्क के वज़ीर आज़म रहे हैं, आप ऐसे नहीं कर सकते। दिस इज टोटली अनएक्सेप्टेबल कि आप उठा ले एक सिफारती दस्तावेज, एक ऑफिशियल सीक्रेट, स्टेट सीक्रेट, तो एक डिफरेंट ओपिनियन लहराए, चाहे वो मिनट्स भी हो,
ٹھیک ہو گیا. لیکن اس پہ ایک رائے یہ بھی ایگزسٹ کرتی ہے کہ وزیر اعظم ہی بیسیکلی یہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ اس نے کیا چیز عوام کے سامنے رکھنی ہے, نہیں وہی چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے. لیکن بہرحال یہ سارے معاملات میرا خیال ہے عدالت کو ہی کرنا چاہیے. وزیر اعظم حلف اٹھاتا ہے, وزیر اعظم آئین کے تحت حلف کا پابند ہے کہ جو بھی ریاستی امور ہیں اور ان سے جو بھی چیز میرے نالج میں لائی جائے گی اس کی میں پاسداری کروں گا. یہ آئین کے اندر حلف لکھا ہے. جی اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو وہ مناسب سمجھیں گے وہی شیئر کریں گے, یہ بھی لکھا ہوا ہے اس میں. لیکن بہرحال یہ اب میرا خیال ہے کورٹ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے. سر اب چھوڑ دینا, چیف ایگزیکٹو وہی ہے, اس کو معلوم ہے کہ اس نے کیا چیز شیئر کرنی ہے. لیکن یہ عدالت کو میرا خیال ہے فیصلہ کرنا ہے, وہ دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا فیصلہ کرتی ہے کہ حلف کی پاسداری ہوئی یا حلف کے خلاف گئے وہ. لیکن عمران صاحب جو بات ہے یہاں پر پوائنٹ کی, جو غریدہ نے بھی بڑا رائٹلی اٹھایا ہے کہ جو بیسک رولز آف دا گیمز ہیں وہ طے ہونے چاہیے اور وہ پھر سب اس کو فالو کریں. لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ 9 مئی کے بعد کیا پی ٹی آئی کے اوپر عتاب کا شکار ہوئے, تو اس سے تو ہمیں اس سے پہلے سے ہی نظر آ رہا ہے کہ جو پی ٹی آئی تھی وہ آلریڈی 1.5 سال سے ہی عتاب کا شکار تھی. ان کی ریلیز اس طرح سے نہیں ہو پا رہی تھی. 25 مئی میں جو ہوا اور جو اس کے بعد کی بھی چیزیں ہیں, تو یہ تو خیر میں اس کو کوئی وہ نہیں کہہ رہی, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ 9 مئی سے پہلے بھی معاملات اسی طرح کے ہی تھے کہ چیزیں ان کے حق میں اس طرح نہیں تھیں. اب اس طرح کی ماحول میں اگر الیکشن ہوتا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ایکسیپٹیبل الیکشن ہوگا؟ سمینا, پہلی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کی اس بات سے بالکل بھی ایگری نہیں ہوں کہ 9 مئی کے واقعات سے پہلے بھی اتنی ہی ان کے لیے مشکلات تھی. اتنی ہی نہیں تھی لیکن تھی. دیکھیں گزارش یہ ہے کہ جب بھی کسی کی حکومت جاتی ہے اور نئی حکومت آتی ہے تو پاکستان جیسے ملکوں میں پھر مشکلات ہوتی ہیں. لیکن اس طرح کی انہوں نے خود, میں بالکل غریدہ کی اس بات سے 100% متفق ہوں کہ خود انہوں نے بیل مجھے مار والا کام کیا اور خود اپنے لیے مشکلات جو ہیں اس میں اضافہ کیا. دوسری بات یہ کہ ہم یہ کیوں سمجھ لیتے ہیں کہ یہ شخصیت پرستی کے ہم ہمیشہ خلاف بات کرتے ہیں لیکن خود شخصیت پرستی کو فروغ بھی دیتے ہیں. بھئی چیئرمین پی ٹی آئی جو ہیں اگر انہوں نے جو کیا ہے وہ بھگتیں. پوری سیاسی جماعت جو ہے اس کو کیا چیئرمین پی ٹی آئی دیوار سے کیوں لگایا؟ ہاں جی, ٹھیک بات. معاملہ یہ ہے شخصیت پرستی اس طرح سے نہیں ہونی چاہیے. پی ٹی آئی کے جو ہے بطور جماعت اسے اجازت ہونی چاہیے. جو لوگ 9 مئی کے اس میں انوالو نہیں ہیں وہ سزا ملنی چاہیے, اور جو نہیں انوالو ہیں وہ بالکل آ کے لڑیں الیکشن بھی, لیکن اس کو ٹھیک بات. لیکن ایک چیز اور جو ایک چھوٹی سی خبر بھی سامنے آئی اس ویک میں وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور ڈسکس کر رہا ہوں کہ سابق ڈی جی ایف آئی بشیر میمن صاحب نے باقاعدہ نون لیگ جوائن کر لی عمران صاحب. اور چونکہ آپ بیوروکریسی کو بڑا اچھی طرح سے جانتے بھی ہیں اور آپ کو افسران کے جو ریکارڈز ہیں اس کا بڑا اچھے سے علم بھی ہوتا ہے, لیکن اب بہت سارے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ کیا ان کے لیے مناسب اقدام ہے کہ انہوں نے باقاعدہ ایک سیاسی جماعت جوائن کر لی جبکہ وہ ایک اتنے اہم عہدے پر رہے ہیں. تو لوگ سوال اٹھائیں گے کہ پھر اس عہدے پر رہتے ہوئے آپ نے کہیں اس سیاسی جماعت کو پس پردہ فائدہ تو نہیں پہنچایا؟ دیکھیں اب سیدھی سی بات ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد کوئی بھی بندہ 2 سال کے بعد سیاست میں باقاعدہ حصہ لے سکتا ہے. پہلی بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بشیر میمن صاحب کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں, ایک انتہائی ایماندار اپرائٹ افسر ہیں. انہوں نے ساری زندگی بڑی ایمانداری سے کی ہے. اب ان کی پرابلم کو سمجھے. پہلی بات یہ کہ پیپلز پارٹی جو ہے ان کے ویسے خلاف ہے کیونکہ سندھ میں انہوں نے پیپلز پارٹی کے کہنے پہ ناجائز کام نہیں کیے. فریال تارپل صاحبہ کے حوالے سے اور آصف علی زرداری صاحب کے حوالے سے ان کے براہ راست تحفظات ہیں بشیر میمن صاحب کے ساتھ, اور وہ وہاں ان کو ہمیشہ ٹف ٹائم ملتا رہا. خود پی ٹی آئی کے چیئرمین جب وزیر اعظم تھے انہوں نے بطور ڈی جی ایف آئی اے ان سے جب غلط ملت کام کروانے کی کوشش کی جب اپنی خواہشات پوری کرنے کی کوشش کی اور انہوں نے کہا تن دیو سرداری نو تے نواز شریف نو, یہ الفاظ اور اس طرح کی بہت ساری باتیں جو انہوں نے نہیں مانی تو وہ بھی ان کے خلاف ہو گئے. اب معاملہ یہ ہے کہ اب ان کے لیے بچا کیا تھا؟ ان کے لیے پلیٹ فارم بچتا ہی مسلم لیگ نون تھا کیونکہ ان کے ساتھ ان کا اس طرح سے کلیش نہیں تھا. اب وہ ہو سکتا ہے جب وہ سیاست میں آئے ہیں تو انہوں نے کسی نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ تو سیاست کرنی تھی, ضروری نہیں ضروری تھا کہ کرنی تھی. بس جب انہوں نے سیاست جیسے نہیں اسد عمر صاحب جب سیاست میں آئے تھے تو نون لیگ میں کیوں نہیں گئے تھے؟ کیوں پاشا صاحب کے کہنے پہ وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے تھے؟ اس لیے کہ ان کا جو زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی وہ وزیر خزانہ پاشا صاحب آپ نے کہا تو میں ایک دم سوچ میں پڑی کہ میرے میاں کی زبان نہیں, لیکن
चौधरी साहब, जो बात अभी बशीर मेमन साहब के हवाले से हो रही है, सर ये पहले भी उन पे लोग इल्ज़ाम लगाते रहे कि ये कहीं PMLN के सहूलतकार तो नहीं, और फिर जिस तरह से मीडिया पर आकर उन्होंने बहुत सारे बयानात भी दिए चेयरमैन PTI के खिलाफ, PTI के खिलाफ, तो वो भी एक सारी चीज़ें आज इस उनके इकदाम के बाद कि उन्होंने बाकायदा जब नून लीग ज्वाइन की तो वो सब चीज़ें क्वेश्चनेबल हो रही हैं कि फिर उस वक्त भी क्या आप कहीं ना कहीं इसी वजह से ये बयानात दे रहे थे, तो कैसे आप इनका ये इकदाम देखते हैं? देखिए, बशीर मेमन साहब के भाई जो हैं वो पीपल्स पार्टी के मुकाबले में MPA का इलेक्शन भी हारे हुए हैं, तो उनका वो पुराना एक पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ सिंध में इलेक्शन जो है उनकी फैमिली वो लड़ती रही है। दूसरी बात यह है कि बशीर मेमन साहब को बड़ा अनसेरेमोनियसली जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो प्रॉब्लम था उस वक़्त कुछ लोग जो हैं जो कि आज वादा मुआफ़ भी बनने को तैयार फिरते हैं हर मामले में, उन समेत कुछ लोग थे जिन्होंने लोगों को बेइज्जत किया। और बशीर मेमन एक बाइज़्ज़त आदमी थे, मैं जानता हूँ उनको, वो अपराइट ऑनेस्ट आदमी है, उनकी एक रेप्यूटेशन थी, और अगर कोई वो काम उनसे ज़बरदस्ती कोई नहीं ले सकता था। वो एक मजे हुए पुलिस ऑफिसर थे। उस ज़माने में मसला ये था कि यहाँ पे जो किसी को पावर मिल जाती है तो किसी का सैफर अमान आ जाता है, किसी का कुछ और आ जाता है, तो फिर वो जो हैं वो लोग जिस तरह से DGFI जब बशीर मेमन साहब को आखिरी जब नौकरी के दिनों में जिस तरह से उनके साथ किया गया, तो फिर आप ये तो एक इंसान की नेचुरल जबलत होती है कि वो फिर रेसिप्रोकेट तो करेगा। तो नवाज शरीफ वगैरह के अगर वो सियासत करना चाहते हैं तो सियासत करना तो पाकिस्तान के हर शहरी की तरह उनका हक है। उनको रिटायर हुए 2 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है, तो किसी भी सियासी जमात को तो ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, ये बात आपकी दुरुस्त है कि उनकी सियासी जो नून लीग में जाने की वजह से जो उनकी बात की ऑथेंटिकेशन थी उस पर आम लोग सवाल उठाएंगे, क्वेश्चन करेंगे, और उनकी बात में शायद वो वज़न ना रहे जो पहले था, क्योंकि जब एक सियासी पार्टी आप ज्वाइन कर लेते हैं तो अगर आप बात हकीकत में भी करेंगे तो फिर मुखालफिन जो हैं वो उसके ऊपर बिल्कुल उंगलियां उठाते हैं। तो इस हद तक तो बात मैं आपसे एग्री करता हूँ। बाकी जो बशीर मेमन साहब के साथ जो हुआ, मेरे ख्याल में उनमें बिटरनेस भी होगी ज़ाहिर है, और वो उसका इज़हार भी कर चुके हैं। सही बात। लेकिन गरीदा, एक चीज़ और बड़ी इंपॉर्टेंट हुई है कि आसिफ, ये जो नैब तरामीम के बाद जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट से, उसके बाद डिफरेंट केसेस ओपन होना शुरू हुए हैं, री ओपन होना शुरू हुए हैं। अब आसिफ जरदारी साहब और गिलानी साहब को भी 24 अक्टूबर को तलब किया गया है, और ये तोशा खाना का जो उनका केस था वो री ओपन हुआ है। तो अब कहीं ना कहीं लोग ये तासुर भी पकड़ते हैं कि पीपल्स पार्टी भी ऐसा लग रहा है कि अब उतनी ज़्यादा दस्ते शफकत में नहीं है, और शायद उनको भी कुछ चीज़ें जो है वो टाइटन है उनके लिए भी सिचुएशन। तो आप इनकी पीपल्स पार्टी की सियासत को कैसे देख रही हैं? क्या ये इनके लिए भी हालात कोई बहुत अच्छे नहीं हैं? पीपल्स पार्टी के मामलात ख़राब हुए थे एस्टैब्लिशमेंट के साथ, और 2-3 मामलात पे ख़ासतौर पे मेयर कराची के हवाले से, कुछ अपॉइंटमेंट्स के हवाले से, फिर आपने अकाउंटेबिलिटी का एक प्रोसेस देखा। ये अब ज़बान ज़द-ए-आम कहानियाँ हैं, लेकिन चीज़ें ठीक करने की कोशिश की जा रही हैं और कोशिशें होती रहेंगी, और ये जरदारी साहब की तरफ से कोशिशें हो रही हैं। जो खुर्शीद शाह साहब ने अभी चंद दिन पहले क्लेम किया था, उससे पहले मुराद अली शाह क्लेम कर रहे थे कि हम वज़ीर आज़म पीपल्स पार्टी का बनाकर दिखाएंगे, बिलावल भुट्टो को वज़ीर आज़म बनाकर दिखाएंगे। कुछ हल्के ये भी कह रहे हैं कि शायद आसिफ अली जरदारी साहब खुद ही इवेंचुअली वज़ीर आज़म के उम्मीदवार बन के सामने आ जाए। पीपल्स पार्टी अपने कार्ड्स शो नहीं करती अनटिल इट इज़ द लास्ट मोमेंट। तो पीपल्स पार्टी की तरफ से लास्ट मोमेंट तक कुछ भी हो सकता है, लेकिन अगर आप हकाइक को मद्देनजर रखेंगे तो पीपल्स पार्टी का पंजाब में फिलहाल कोई पॉलिटिकल स्टेक नहीं है, या पॉलिटिकल स्टेक भी है तो इलेक्टोरल प्रेजेंस उनके कम से कम वहां से नहीं है। कोई विनिंग सिचुएशन में पंजाब में वो मौजूद नहीं है, और पाकिस्तान में वज़ीर आज़म वही बनता है जो पंजाब में अच्छे वोट ले सके, जहां पर मुस्लिम लीग नून की इस वक्त जो है प्रेजेंस काफी मजबूत है। इधर उधर से पकड़ के कुछ आज़ाद उम्मीदवार, कुछ इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, लेकिन वो लोग भी पीपल्स पार्टी की निस्बत पंजाब में PMLN के साथ उनका नेचुरल फितरी इत्तेहाद होना जो है वो ज़्यादा नजर आ रहा है। फिर बलोचिस्तान में बाप पार्टी के इंज़माम की खबरें नजर आ रही हैं PMLN के लिए। तो जो दस्ते शफकत की आप बात कर रहे हैं, वो दस्ते शफकत लगता है कि मुस्लिम लीग नून की तरफ झुकाव उसका ज़्यादा है बनिस्बत पीपल्स पार्टी के। सो पीपल्स पार्टी का मैं समझती हूँ कि बहुत अभी काम करने की उनको ज़रूरत होगी, और ख़ासतौर पर पंजाब में जब तक वो पंजाब में अपना फुट होल्ड नहीं ले लेते, पंजाब में कोई टफ पोजीशन, उस वक्त वैक्यूम मौजूद है
اس وقت ووٹر پنجاب میں موجود ہے، کیونکہ اس وقت مہنگائی کی جو صورتحال ہے اپیرنٹلی تو مسلم لیگ نون پہ سارا برڈن آ رہا ہے نا، کیونکہ وزیر اعظم مسلم لیگ نون کا تھا، وزیر خزانہ مسلم لیگ نون کا تھا، تو پیپلز پارٹی اس کو کیپٹلائز کر سکتی ہے، لیکن پنجاب پیپلز پارٹی کا فی الحال فوکس نہیں ہے، وہاں پہ ان کے پاس کوئی بندہ ہی چند قمر زمان قائرہ صاحب ہیں، چودھری منظور صاحب ہیں، باقی دو تین لوگ اور موجود ہیں جو پہلے بھی ان کے پاس ہے حصہ سندھ میں گورنمنٹ بنا سکیں گے اور اس کے بعد آگے. تو جب تک پیپلز پارٹی پنجاب میں اپنا فٹ ہولڈ اچھا نہیں بنا لیتی تب تک وزارت عظمیٰ کے لیے ان کو ذرا اچھی خاصی تگڑی بھاگ دوڑ کرنی پڑے گی، یہاں سے وہاں، کبھی اسلام آباد، کبھی راول پنڈی، کبھی سندھ میں، دلی دور ہے میرے خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے لیکن لاسٹلی میں اب میں اس پہ لاسٹلی کامنٹ ضرور لے لوں. پیٹرول 8 روپے سستا تو گیس 20 روپے مہنگی، تو عمران صاحب یہ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ہاتھ سے آپ دے رہے ہیں اور دوسرے ہاتھ سے نکال رہے ہیں والی سچویشن لگ رہی ہے. یہ کیوں، کس طرح سے یہ چیزیں سیٹل ہوں گی؟ عوام کو تو حقیقی ریلیف نہیں ملے گا اس طرح. دیکھیں سمینہ، بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی وہ حالت نہیں ہے، وہ صورتحال نہیں ہے کہ حکومت جو ہے اور خاص طور پہ نگران حکومت وہ کوئی ریلیف اس طرح سے دے سکے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اگر تیل کی قیمتیں عالمی منڈی میں بڑھیں گی تو آپ کس طرح سے یہاں ریلیف دیں گے؟ یہ تو دیکھو، میں آپ کو مثال دے رہا ہوں نا، اب ڈالر بھی تھوڑا سا کم ہوا، قیمت بھی کم ہوئی تو یہ مل گیا. گیس کی پرابلم یہ ہے کہ پاکستان میں گیس ویسے تو ختم ہوتی جا رہی ہے، انہوں نے کیونکہ ہم نے نئے کنویں کھودے نہیں، نئی گیس تلاش نہیں کی، اتنے ہمارے وسائل نہیں تھے، ماضی میں حکومتوں نے اس طرف توجہ نہیں دی، تو جب آپ LNG باہر سے امپورٹ کر کے وہ دیں گے تو گیس لازمی مہنگی ہوگی. اس لیے یہ تو ابھی مہنگائی تو ہے، ابھی جنگ تو مزید ہونی ہے. اب حکومت اس کو کس طرح سے کنٹرول کرتی ہے، آنے والی حکومت اس پہ کیا کرتی ہے، بات وہیں جا کے ختم ہوگی. نگران حکومت نہیں کچھ کر سکتی، ان کے بس میں فی الحال کچھ نہیں. جیسے صاحب آپ کو کچھ کامنٹ کرنا ہے اس پہ؟ لاسٹ منٹ ہے میرے پاس. It's all about economy, idiot. کلنٹن نے کہا تھا اپنی تقریر میں. That's all. ٹھیک ہو گیا. غریدہ آپ ہمارے ساتھ شو میں آج موجود رہی، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا. اور پروگرام آپ نے دیکھا، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. آج کے پروگرام کو یہیں پر سمیٹتے ہیں انشاءاللہ. پھر آپ سے ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.